ईरान के शहर असफहान में तबाह इजरायली ड्रोन का मलबा मिल गया। ईरानी सहाफ़ी ने ड्रोन के मलबे के साथ एज लाइव भी किया। बरतानवी खबर एजेंसी के मुताबिक ईरानी सहाफ़ी ने बताया कि इजरायली ड्रोन हरमेस को ईरानी दिफाई निज़ाम ने आज सुबह 5 बजे कामयाबी से निशाना बनाकर गिराया। वीडियो में देखा जा सकता है कि ड्रोन पर इब्रानी ज़बान के स्टिकर चस्पा हैं। مناطق حوالی ساعت 5 صبح امروز پدافند غیور ارتش جمهوری اسلامی ایران 1 فروند پهپاد فوق پیشرفته هرمس رو منهدم و سرنگون کرد و این پهپاد مجهز به تسلیحاتی بوده برای هدفگیری که حتی فرصت نکرده این تسلیحات رو به سوی اهداف خودش شلیک کنه و این نشون میده که نیروهای پدافندی ما آماده‌اند و این